औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज से हम हुरूफ़ तहजी शुरू करने जा रहे हैं और उसका जो सबसे पहला लफ्ज़ अलफ़ है, आज हम उस अलफ़ के ऊपर काम करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि अलफ़ कितना मोटा, कितना चौड़ा और कितना लंबा होता है और इसका लिखने का जो तरीक़ाकार है वो क्या होता है। ख़ताती की ज़बान में हम एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जिसे हम क़त कहते हैं। मैं आपको बताऊं, जिसे हम यूट्यूब चैनल फेम आर्ट। दोस्तों, आज से हम फ़न ख़ताती की क्लास शुरू करने जा रहे हैं। मैं चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब कीजिए, इसे लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। ये क़त कहलाता है। आप में से अक्सर लोगों ने शायद ये नाम आज ही सुना हो, लेकिन यही वो चीज़ है कि जिसके साथ हम अपनी पूरी जो किताब, जो ख़ताती हम जो खुशखती करते हैं, उसकी पैमाइश हम करते हैं। ये क़त अगर हमारे हाथ में मोटा कलम है, क़त क्या चीज़ होती है कि जब हम अपने कलम को कागज़ या तख्ती के ऊपर इस तरह जमा कर रखते हैं, उसकी जो नोक कागज़ या तख्ती के ऊपर लगती है और जो निशान पड़ता है या इस तरह का एक नुक्ता, ये क़त कहलाता है। अगर हमारे पास कलम मोटा होगा तो हमारा क़त मोटा होगा। जितना हमारे पास बारीक कलम होगा हमारा क़त भी उसी हिसाब से बारीक होगा। मैं आपको दो तीन क़त यहाँ डाल के बता देता हूँ ताकि आपकी समझ में आ जाए। ये मैंने एक क़त डाला है। उसके बाद ये मेरे पास एक और कलम है जो इस कलम से भी मोटा है। उसके साथ जो क़त होगा वो इस साइज़ का होगा। मैं जो भी इस कलम के साथ लिखूँगा उसकी पैमाइश में इसी कलम के साथ करूँगा। ऐसा नहीं हो सकता कि मैं कलम ये इस्तेमाल करूँ और नुक्ते में इस छोटी कलम के साथ डालूँ। जो भी कलम आप इस्तेमाल करेंगे शुरू से लेकर आखिर तक आप उसी के साथ लिखेंगे और जो भी पैमाइश होगी वो उसी के हिसाब से होगी। अच्छा, इसके बाद मैं एक और कलम इस्तेमाल करता हूँ। ये देखें, इसका क़त इन दोनों से छोटा है और एक कलम और इस्तेमाल करता हूँ, ये इससे थोड़ा छोटा है। ये उससे भी छोटा है। सामीन, हम जो भी कलम इस्तेमाल करेंगे, ये अभी मैं आपको तरीका बताता हूँ, उसी से हम पूरी इबारत तहरीर करेंगे। फिर हमारी इबारत खूबसूरत होगी और देखने वाले की नज़र में भी वो दीदा ज़ेब महसूस होगी। तो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना ज़रूरी समझता था कि क़त, क्योंकि आगे हम जो भी काम करेंगे वो इसी क़त के ऊपर करेंगे। जो भी कलम इस्तेमाल करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह हमारे अल्फाज उन क़तों की पैमाइश से तैयार किए जाते हैं। अभी हम पहला लफ्ज़ जो अलफ़ है उसके ऊपर जाते हैं, लेकिन ज़हन में आपने इस चीज़ को हमेशा रखना है, यही क़त है जिसकी वजह से हमारी तमाम आगे लिखाई होनी है। ख़ताती शुरू करने से पहले मैंने यहाँ कुछ चंद निशान लगा के तीन चार लाइनें ड्रा की हैं। सबसे पहले मैं आपको उसके बारे में बता दूं कि
یہ جو میرے ہاتھ میں قلم ہے اس کے ساتھ میں نے 1 2 3 4 5 6 7 8 یہ 8 قط کے میں نے نیچے تک نشان لگائے ہیں. پھر 1 2 3 قط کے بعد میں نے ایک نشان لگایا ہے جس کے اوپر میں نے ایک لائن ڈرا کیا ہے. اس کے بعد 1 2 3 4 5 پیچھے رہ گئے ہیں, 2 اوپر چھوڑ کے اور 2 نیچے چھوڑ کے. جو درمیان والا ہمارا قط ہے اس کے درمیان میں ہم ایک اور نشان لگائیں گے اور یہاں سے ایک لائن ڈرا کریں گے. ہمارے پاس ایک 3 قط کا, ایک 2.5 قط کا اور دوسرا بھی 2.5 قط کا, 2 2.5 قط کے اور ایک 3 قط کا ہمارے پاس 3 خانے بن چکے ہیں. اب ہم نے جو بھی کام کرنا ہے ان کے اندر کرنا ہے. اگر آپ اس کو سمجھنے میں کامیاب ہوگے تو انشاءاللہ تعالی آپ بہت جلد چند دنوں کے اندر آپ خوبصورت لکھائی کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور آپ بہت اچھی لکھائی کرنا شروع کر دیں گے. تو یہ یاد رکھنا آپ نے کہ 3 قط, 2.5 قط اور 2.5 قط, یہ 4 لائنیں آپ نے کھینچنی ہیں. اسی طرح آپ نے دوسری طرف بھی نشان لگانے ہیں تاکہ آپ کی لائن بالکل سیدھی ہو جائے. تو آج میں سب سے پہلے آپ کو الف کے بارے میں بتاتا ہوں کہ الف ہمارا کس طرح لکھتے ہیں, کتنا قط ہوتا ہے, کتنا موٹا ہوتا ہے, کتنا چوڑا ہوتا ہے, یہ ساری چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں. ابھی یہاں سے یہاں تک ہمارے پاس 2.5 قط کا یہ خانہ ہے. ہم نے الف کو شروع کرنا ہے یہاں سے اور یہ شروع ہوگا ترچھے قلم سے. ترچھے قلم سے یہاں سے شروع کریں اور چلتے چلتے یہاں آ کر آپ اس کو ختم کر دیں. الف 3 قط بھی ہوتا ہے اور 4 قط کا بھی ہوتا ہے اور بعض اوقات 5 قط کا بھی لوگ اسے لکھتے ہیں. قط کی پیمائش کا طریقہ یہ ہے کہ قلم کی نوک جہاں پوری لگے 1 2 3 4, یہ 4 قط کا الف ہے. اگر آپ نے اس کی موٹائی دیکھنی ہے تو آپ یہاں اس کے بالکل درمیان میں نشان لگائیں اور یہ دیکھیں ہم اس طرح 2 لائنیں کھینچ کے دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں یہ الف ہمارا اس انداز سے, یہ بالکل سیدھا نہیں ہے بلکہ ترچھا لکھا گیا ہے, یہ دیکھیں. اور الف لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ قلم یہاں رکھیں, ترچھا قلم رکھیں اور آہستہ آہستہ اس کو اسی انداز سے بڑھاتے بڑھاتے یہاں اس کی نوک سے آگے اس کو تمام کر دیں. یہ الف ہے. الف 4 قط یا 3 قط کا بھی آپ اس کو لکھ سکتے ہیں. یہ 3 قط کا الف ہے. جب آپ 2.5 قط کی لائنیں لگائیں گے تو اس میں آپ کو آسانی ہوگی کہ ½ انچ آپ اس کے اوپر اور تھوڑا سا نیچے آ جائے گا, یہ آپ کا الف پورا ہو جائے گا. تو دوستو اس کی آپ جتنی مشق کریں گے اتنا جلدی آپ کا یہ لفظ, یہ گھنٹہ 2 گھنٹے بھی اگر آپ اس کی مشق کریں اس طرح سمجھ گئے تو انشاءاللہ تعالی یہ اس کی آپ کو دوبارہ مشق کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, بلکہ آنے والے جو باقی الفاظ ہیں اس میں بار بار اس کا استعمال ہوتا ہے. کہیں یہ کم ہو جاتا ہے, کہیں زیادہ ہو جاتا ہے, لیکن ہوتا وہ الف ہی ہے. وہ میں آپ کو آگے چل کے بتاؤں گا. تو دوستو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو برائے مہربانی میرے اس چینل کو آپ لائک کریں, سبسکرائب کریں اور دوستوں میں شیئر کریں اور بیل آئیکن کے اوپر کلک کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے. شکریہ.